یہ चौंका देने वाली इत्तला भी हम तक पहुंच गई कि तैयारे के तकरीबन तमाम मुसाफिर बेहोश हो चुके थे। 7:50 पर हम अपने मुतालबे की अमली शक्ल देखना चाहते हैं, वरना 51वें मिनट पर तैयारा उड़ा दिया जाएगा। फिदाइन की गोलियों ने उन्हें भून कर रख दिया। देखते ही देखते उनके खून उगलते हुए जिस्म रेत पर तड़प रहे थे। उस वक्त तकरीबन 12:30 बजे थे जब हेलीकॉप्टर फजा में बुलंद होता नजर आया और उसी जानिब बढ़ने लगा जहां पहले रोज खुराक गिराई गई थी। हरचंद की ये मामूल के मुताबिक था और इस बात के रोशन इम्कानात थे कि हेलीकॉप्टर का काम सिर्फ खुराक गिराना है, वो किसी दूसरी कार्रवाई के लिए नहीं भेजा गया था। उसके बावजूद महमूद जालूद के तमाम साथी होशियार थे। स्टेन गन्ने और मशीन गन्ने लिए वो हेलीकॉप्टर की जानिब निगरान थे। हेलीकॉप्टर से खुराक के थैले गिराए गए, फिर वो जिधर से आया था उसी तरफ वापस चला गया। खुराक हासिल कर ली गई, वही तमाम चीजें थीं जो पहले रोज मुहैया की गई थी। सारा सामान खुर्दोनोश मुसाफिरों में तकसीम कर दिया गया। फिर भी खुराक का माकूल इंतजाम नहीं था। भूखे मुसाफिरों को जो कुछ दिया गया उन्होंने बखुशी कबूल कर लिया। हम लोग भी भूखे थे, चुनाचे सितारा कैफ ने मुजाहिदीन में खुराक तकसीम करने का इंतजाम किया। ये खुराक निहायत मुख्तसर थी। हेलीकॉप्टर से भेजी गई खुराक मुजाहिदीन ने अपने लिए हासिल नहीं की थी, हालांकि उसमें बेहतरीन अशिया मौजूद थी। मैंने इस बारे में इस्तफसार किया तो महमूद ने मुस्कुराते हुए कहा, हरगिज नहीं अली, हम उन पर एतबार नहीं कर सकते। हम अगर सूखी रोटियों के टुकड़े भी खाकर गुजारा कर सकें तो करेंगे, मगर उनकी फराहम की हुई ग़िज़ा कबूल नहीं करेंगे। इसमें हमारे लिए खतरात भी हो सकते हैं। बात मेरी समझ में आ गई। मैं उन लोगों के दरमियान रहकर बहुत कुछ सीख रहा था। उस वक्त शाम के तकरीबन 3 बजे थे जब हमें एक हैरतनाक वाक़े से दो चार होना पड़ा। ऑलिव हावर्ड अब भी उसी जगह बैठा हुआ था जहां उसे जहाज से उतार कर बिठा दिया गया था। फिर अचानक हमारी नजरें उसकी जानिब उठी तो वो औंधा पड़ा हुआ था। मैं और सईद भागते हुए उसके पास पहुंचे। सईद ने तहय्युरामेज लहजे में कहा, इसे क्या हुआ? और उसके साथ ही ऑलिव हावर्ड को शानों से पकड़कर सीधा करने की कोशिश की, लेकिन वो एक जानिब लुढ़क गया। मैंने पूछा, ओ क्या ये मर गया है? सईद ने कहा, पता नहीं, तुम 1 मिनट यहाँ रुको, मैं जरा हातिम एहसानी को बुला लाऊं। वो एक जानिब दौड़ता हुआ चला गया। उसी वक्त तैयारे से एक हाईजैकर उतरता नजर आया। ये भी महमूद जालूद की तरफ जा रहा था। मैं खामोशी से उसे भाग दौड़ कर देखता रहा। हातिम एहसानी, जिसे मैं पहले भी देख चुका था, हावर्ड के पास पहुंचा और उसका मुआयना करने लगा। काफी देर तक वो हावर्ड के दिल की धड़कनों का जायजा लेता रहा। मैं और सईद उसके बोलने का इंतजार करते रहे। फिर उसने आहिस्ता से कहा, यह सिर्फ बेहोश हुआ है। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि तैयारे से उतरने वाले हाईजैकर के जरिए ये चौंका देने वाली इत्तला भी हम तक पहुंच गई कि तैयारे के तकरीबन तमाम मुसाफिर बेहोश हो चुके थे। दूसरी जानिब इमारत में एयर होस्टेस और पायलट भी बेहोश पड़े हुए थे। महमूद जालूद के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। उसने मुझे इशारे से करीब बुलाया। बोला, क्या ख्याल है मिस्टर अली? देख लिया आपने तमाशा? मैं हैरत से उछल पड़ा। क्या ये खुराक? मेरा मतलब है, क्या ये लोग इस खुराक के इस्तेमाल से बेहोश हो गए हैं? हैरत की ज्यादती के सबब अल्फाज मेरी जबान से टूट टूट कर अदा हो रहे थे। महमूद ने हंसते हुए कहा, इसके अलावा और क्या हो सकता है? मैंने कहा, इसका मकसद है कि यहूदियों ने अपने तौर पर बहुत बड़ी कार्रवाई कर डाली। उन्हें यकीन होगा कि तैयारा अगवा करने वाले हाईजैकर्स भी यही खुराक इस्तेमाल करेंगे। अब तो ये बात तय हो चुकी है कि अनकरीब उन लोगों की तरफ से कोई नई कार्रवाई होने वाली है। महमूद ने कहा, यकीनन, और उन्हें इस कार्रवाई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ये कहकर महमूद ने अपने साथियों को हिदायत दी कि वो हर गुजरने वाले लम्हे से होशियार रहें। तकरीबन आधे घंटे के बाद 3 हेलीकॉप्टर फजा में परवाज करते नजर आए और महमूद जालूद के होंठों से हल्की सी सीटी की आवाज उभरी। ये तीनों हेलीकॉप्टर आन की आन में हमारे सरों पर पहुंच गए और काफी नीची परवाज करके उन्होंने जहाज के इर्द गिर्द का जायजा लेना शुरू कर दिया। फिर वो मुतमिन अंदाज में हमसे सिर्फ थोड़े फासले पर उतर गए। हर हेलीकॉप्टर में 4-4 अफराद थे जो पूरी तरह मुसल्ला थे। ये लोग तेजी से हमारी जानिब दौड़े। उसी वक्त महमूद जालूद के साथियों ने उन पर स्टेन गन्नों से गोलियों की बारिशें शुरू कर दी। ये तमाम अफराद ऐसी जगह थे जहां कुर्बो जवार में उनके लिए कोई जाय पनाह न थी। फिदाइन की गोलियों ने उन्हें भून कर रख दिया। देखते ही देखते उनके खून उगलते हुए जिस्म रेत पर तड़प रहे थे। महमूद जालूद के इशारे पर मार्टर गन्नों से हेलीकॉप्टर पर भी गोले फेंके गए और हेलीकॉप्टर वहीं खड़े खड़े तबाह हो गए। उसके बाद वायरलेस पर उन लोगों से राब्ता कायम किया गया। महमूद जालूद की बारोब आवाज सुनाई दी, आप लोगों की तरफ से बदमामलगी का आगाज हो चुका है।
اس لیے ہم بھی اپنی کارروائی کرنے کے لیے آزاد ہیں۔ تمہاری بھیجی ہوئی نشہ-آور غذا کسی مجاہد نے استعمال نہیں کی، یہ جان کر تمہیں یقیناً دلی صدمہ ہوگا۔ بہرحال تم لوگوں کو صرف 4 گھنٹے دیے جا رہے ہیں، اس دوران ہمارے ساتھی ہر قیمت پر یہاں پہنچ جانے چاہیے۔ اس وقت 4 بجنے میں 10 منٹ باقی ہیں۔ 7:50 پر ہم اپنے مطالبے کی عملی شکل دیکھنا چاہتے ہیں، ورنہ 51ویں منٹ پر طیارہ اڑا دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں گفتگو کا یہ سلسلہ قطعی طور پر منقطع کر رہا ہوں۔ اب اس بارے میں مزید کوئی بات نہیں ہوگی۔ جالود نے ٹرانسمیٹر بند کر دیا اور مجاہدین دوسری کارروائی میں مصروف ہو گئے۔ کھنڈر نما عمارت سے پائلٹ اور ایئر ہوسٹس کو لا کر طیارے میں بند کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی طیارے کے تمام سسٹم چیک کیے گئے اور ڈائنامائٹ درست کر دیے گئے۔ تقریباً 7 بجے محمود جالود، سعید ستارہ کیف اور دوسرے 2 مجاہدین ایک جگہ جمع ہو گئے۔ جالود کے چہرے پر پتھروں کی سی سختی تھی۔ اس نے مجھے طلب کرتے ہوئے کہا، علی یار خان، ہم میں سے ہر شخص آپ سے محبت کرتا ہے، آپ سے عقیدت رکھتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں اور فلسطینی مقصد کی تکمیل میں کارہائے نمایاں انجام دیں۔ صورتحال اس نازک موڑ پر آ گئی ہے جہاں تقدیر اپنا آخری فیصلہ کرے گی، لیکن میں نے اپنے ساتھیوں کے مشورے سے کچھ اور فیصلے کیے ہیں۔ میں نے مضطرب ہو کر پوچھا، وہ کیا؟ وہ بولا، ہم آپ کی زندگی محفوظ رکھنا چاہتے ہیں۔ اگر ان لوگوں نے ہمارا مطالبہ تسلیم نہیں کیا تو طیارہ مسافروں سمیت اڑا دیا جائے گا، لیکن مسافروں میں سے ہم کچھ ایسے افراد کو آزاد کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں جن کا تعلق دوسرے ممالک سے ہے۔ ان میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہوں گے۔ آپ ان آزاد ہونے والے مسافروں میں ہوں گے۔ مسٹر آرمار کی حیثیت سے آپ کو کوئی دشواری پیش نہیں آئے گی، کیونکہ ہاورڈ اور اس کے ساتھی طیارے کے ساتھ تباہ ہو چکے ہوں گے اور آپ کی نشاندہی کرنے والا کوئی باقی نہیں بچے گا۔ آپ ان لوگوں میں شامل رہیں۔ میرا خیال ہے کہ یہودی لڑکی آپ کی بہترین مددگار ثابت ہوگی۔ کسی مناسب موقع پر آپ بیروت نکل جائیں، اس طرح آپ کو مزید آسانیاں حاصل ہو جائیں گی۔ آپ کا سامان طیارے کے ساتھ تباہ ہو جائے گا۔ آپ خود کو بیروت کا باشندہ ظاہر کر سکتے ہیں۔ بیروت پہنچ کر آپ ایک مخصوص پتے پر جائیں گے جو میں آپ کو بتا دوں گا۔ وہاں سے آپ کو تنظیم کے رہنماؤں تک پہنچا دیا جائے گا۔ میں نے جذباتی لہجے میں پوچھا، اور آپ لوگ؟ وہ بولا، ہم جب کسی مشن پر نکلتے ہیں تو یہ سوچ کر نکلتے ہیں کہ یہ ہماری زندگی کا آخری مشن ہے۔ اس کے بعد اگر زندگی بچ جاتی ہے تو اسے خوشبختی تصور کیا جاتا ہے۔ اس بار بھی ایسی ہی صورتحال ہے۔ ہم لوگ اردن کی طرف نکلنے کی کوشش کریں گے۔ موت کے خونی ہاتھوں سے محفوظ رہے تو کہیں نہ کہیں آپ سے ملاقات ہو ہی جائے گی۔ کام آ گئے تو ہمارے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہیے گا۔ یہ کہتے کہتے محمود کی آواز جذباتی ہو گئی تھی۔ اس آہنی انسان کے چہرے پر احساس کے گہرے سائے لرز رہے تھے۔ میں نے کچھ کہنا چاہا لیکن مگر جالود نے میری بات کاٹ دی۔ اس کی گنجائش نہیں ہے مسٹر علی، براہ کرم ہم سے تعاون کریں۔ مجبوراً میں خاموش ہو گیا۔ گزرنے والا ہر لمحہ سنسنی خیز تھا اور ایک ایک پل کسی خوفناک حادثے کا منتظر تھا۔ نہ جانے کیا ہونے والا تھا۔ 7:40 پر ان مسافروں کو نیچے اتار لیا گیا جنہیں آزادی دی جانے والی تھی۔ دوسرے مسافر اپنے انجام سے بے خبر تھے۔ ہاورڈ کو طیارے میں پہنچا دیا گیا۔ اچانک 7:45 پر صورتحال بدل گئی۔ 9 افراد برق رفتاری کے ساتھ طیارے کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آئے۔ روشنیاں ان کا احاطہ کیے ہوئے تھیں۔ ان میں 8 افراد وہ قیدی تھے جنہیں تل اویو جیل سے رہا کیا گیا تھا، اور ان کے ساتھ ایک اسرائیلی میجر تھا جو مسافروں کی رہائی کی نگرانی کرنے اور دوسرے معاملات طے کرنے آیا تھا۔ محمود جالود نے ان کا پرجوش استقبال کیا۔ سب ایک دوسرے سے گلے مل رہے تھے۔ اسرائیلی میجر کو نرغے میں لے لیا گیا۔ جالود نے اسرائیلی میجر سے بات چیت شروع کر دی۔ محمود نے بلند آواز میں کہا، وعدے کے مطابق چند افراد کے علاوہ طیارے کے تمام مسافروں کو آزاد کیا جاتا ہے۔ آپ انہیں اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں میجر نے چونک کر کہا، چند افراد کے علاوہ؟ آخر اس بات سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ وہ بولا، یہ چند افراد یرغمال کے طور پر ہمارے ساتھ دمشق جائیں گے۔ یہ طیارہ ہمیں دمشق پہنچا دے گا، وہاں سے اسے تیل دیا جائے گا اور یرغمالی مسافروں سمیت اسے بیروت جانے کی اجازت دے دی جائے گی۔ میجر نے پوچھا، یہ لوگ کون ہیں؟ محمود نے کہا، ہم نے ان کا انتخاب کر لیا ہے۔ امریکی CIA کا ایک رکن اولیو ہاورڈ اور اس کے 3 ساتھی، میکائل پارکر کی بیٹی اینی پارکر اور 2 تاجر جن کا تعلق بیروت سے ہے۔ دیر کرنا بے مقصد ہوگا۔ میں مطلوبہ افراد کے سوا تمام مسافروں کو جہاز سے باہر بھیجتا ہوں۔ آپ انہیں لے جانے کی تیاریاں کریں۔ مسافر اپنا سامان بیروت سے حاصل کر سکیں گے کیونکہ اسے اتارنے کا وقت نہیں۔ میجر خاموش ہو گیا۔ ظاہر ہے کسی سلسلے میں کسی ہیل و حجت کا امکان نہیں تھا۔ اس کے بعد ہنگامی کارروائیوں کا آغاز ہو گیا۔ قیدی مسافر رہائی کی خبر سن کر مسرت سے پاگل ہو گئے تھے۔ وہ بے تحاشا نیچے اتر کر دوڑ رہے تھے۔ پھر آن کی آن میں طیارہ خالی ہو گیا۔
हार्वर्ड और उसके साथियों एनी पार्कर और उन दोनों ताजिरों को स्टेन गनों से कवर कर लिया गया था। वो सब खामोश थे। पायलट इंजन स्टार्ट करने लगा, मुसाफिर दूर चले गए थे और डायनामाइट हटा लिए गए थे। इस तरह 56 घंटे के बाद ये तैयारा एक बार फिर फजा में बुलंद हो गया। हाईजैकर्स और वो मुसलमान कैदी जो रिहा होकर आ रहे थे बेहद मसरूर थे। महमूद जालूद ने मेरा उन कैदियों से तारुफ करवाया और सब ने निहायत खुलूस के साथ मुझसे मुसाफा किया। एनी इन तमाम बातों को बहुत गौर और दिलचस्पी से देख रही थी। उसके चेहरे पर ताज्जुब के आसार थे। फिर जब मैं उसके बराबर में आकर बैठा तो उसने बड़ी राजदारी से पूछा, पेड्रो, क्या तुम्हारे इन लोगों से गहरे ताल्लुकात हैं? मैंने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, बहुत गहरे डार्लिंग, तुम्हारे तसव्वुर से भी ज्यादा। उसकी हैरत बरकरार थी। बोली, वो कैसे? मैंने कहा, वो इस तरह कि मैं इन लोगों का हम मजहब हूँ। बिलाखिर हकीकत मेरी जबान पर आ ही गई। वो चीख पड़ी, मुसलमान? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, बेशक। एनी पार्कर की आवाज कांप रही थी। बोली, ये कैसे मुमकिन है? मैंने कहा, ऐसे। ये कहकर मैंने चेहरे से मास्क उतार दिया। उसके नीचे पिंगली का मेकअप मौजूद था, जिसे देखकर एनी की आंखें हैरत से फैल गईं। उसके बाद मैं फौरन ही उठकर बाथरूम में चला गया। फिर जब मैं मुंह धोकर वापस आया तो एनी के मुंह से आवाज नहीं निकल सकी थी। बस वो फटी फटी आंखों से मुझे देखती रही और उसके बाद उसने दीवानावार चीखना शुरू कर दिया, मुझे मेरे पापा के पास पहुंचा दो, मैं तुमसे नफरत करती हूँ। मैं एक लम्हे के लिए भी तुम्हारे पास नहीं रहना चाहती, मुझे मेरे पापा के पास पहुंचा दो। ऑलिव हार्वर्ड ने उसकी दिलजोई करते हुए कहा, तुम मेरे पास आ जाओ बेबी, मैं तुम्हारे पापा का दोस्त हूँ, फिक्र मत करो, मैं तुम्हें तुम्हारे पापा के पास ले जाऊंगा। एनी वहशतदा अंदाज में उठी और हार्वर्ड के पास चली गई। मैंने दूसरी नशिस्त पर बैठते हुए सईद आतिफ से कहा, खसकम जहां पाक। सितारा मुस्कुराने लगी। दमिश्क तक का सफर मुख्तसर मगर बेहद दिलचस्प था। तैयारे के दमिश्क पहुंचने की इत्तला दमिश्क एयरपोर्ट को मिल चुकी थी, इसलिए वहां तमाम हिफाजती इंतजामात कर लिए गए थे। तैयारा रनवे पर उतर गया। वहां पुलिस मौजूद थी। फौरन ही तैयारे को तहवील में ले लिया गया और हमें एक फौजी गाड़ी में बिठा कर ले जाया गया। ऑलिव हार्वर्ड और दूसरे लोगों को दूसरी गाड़ी में बिठा दिया गया। जिस इमारत में हमें ले जाया गया था वो बेहद कुशादा और खूबसूरत थी। यहाँ हमारे लिए तमाम आसाइशें फराहम की गई थी। मैं उन लोगों के दरमियान आकर इतना खुश था कि बयान नहीं कर सकता था। हमें एक मखसूस हद में सैर तफरी की इजाजत थी। यहाँ के अखबारात हमारे बारे में तफसीलात शाये कर रहे थे और चूंकि ये अखबारात अरबी में थे इसलिए आम तौर पर कोई न कोई मुझे पढ़कर सुना देता। मिस्टर पार्कर दमिश्क आकर एनी को अपने साथ ले गए थे। ऑलिव हार्वर्ड और उसके साथी दोबारा लंदन रवाना हो गए थे। हुकूमत अमेरिका ने दरखास्त की थी कि उसके मुजरिम को उसके हवाले कर दिया जाए, मगर हुकूमत शाम ने इस सिलसिले में माजरत कर ली थी और कहा था कि फलस्तीनी जवान अली जार खान को अपने साथ बैरूत ले जा रहे हैं, इसलिए हुकूमत शाम अमरीकी हुकूमत का ये मुतालबा पूरा नहीं कर सकती। 10 दिन तक हम लोगों को दमिश्क में रखा गया और उसके बाद हमारी बैरूत रवानगी का इंतहाई खुफिया तौर पर बंदोबस्त कर दिया गया। सितारा कैफ को खुसूसी तौर पर मेरा साथी बनाया गया था और मेरे चेहरे पर इंतहाई महारत से मेकअप कर दिया गया था ताकि बैरूत एयरपोर्ट पर मुझे किसी खतरे से दो चार न होना पड़े। सितारा कैफ का मेकअप भी अजीब था। उसने एक दरमियानी उम्र की औरत का रूप धार लिया था। मैं जिस वक्त बैरूत एयरपोर्ट पर उतरा तो मेरी मुसर्रतें इंतहा को पहुंची हुई थी। मैंने अपनी मंजिल का पहला मरहला सर कर लिया था। यहाँ आने की ख्वाहिश न जाने कब से मेरे सीने में मौजूद थी। यहाँ आकर मैं अपने इस मिशन का आगाज करना चाहता था जो खून की तरह मेरे जिस्म में गर्दिश कर रहा था। बैरूत एयरपोर्ट पर हमें कोई मुश्किल पेश नहीं आई, हालांकि मैं और सितारा अच्छी तरह जानते थे कि हमारे दुश्मन लम्हा लम्हा ताक़ुब में होंगे। मुमकिन है CIA के एजेंट जो बैरूत में मौजूद हों दिन रात हमारी आमद के मुंतजिर हों और उस वक्त भी वो हमारे अतराफ में फैले हुए हों, लेकिन हुकूमत शाम ने हमारे साथ भरपूर ताउन किया और खुद हमारी निगरानी के लिए भी चंद अफराद ने उसी तैयारे से सफर किया था। खास तौर पर मेरा मसला जरा उलझा हुआ था, इसलिए इस सिलसिले में उन्हें बहुत ज्यादा मोहतात रहना पड़ा। बैरूत पहुंचकर हम लोग एक टैक्सी में रवाना हुए। बैरूत की हसीन शाहराहें मुझे कदम ब कदम चौंकने पर मजबूर कर रही थीं। शाम की धुंधलाहटें फैलती जा रही थीं और हम अपनी मंजिल की जानिब रवां तवां थे। इब्राहिम अल आसिफ स्टोर्स बहुत बड़ा स्टोर था। उसके सामने टैक्सी रुकी और हम उतरकर अंदर दाखिल हो गए। बज़ाहिर हम खरीदारी में मसरूफ थे, लेकिन हमारी निगाहें बाहर का जायजा ले रही थीं। फिर भी इंतहाई कोशिश के बावजूद हमें कोई ऐसा मशकूक शख्स नजर न आया जिसके बारे में ये शुबा किया जा सकता कि वो हमारी निगरानी कर रहा है। चुनाचे हम स्टोर्स के दफ्तर में दाखिल हो गए और जहां उधेड़ उम्र के एक कवि हैकल आदमी ने हमारा इस्तकबाल किया और अपनी मेज के अकब से निकलकर मुझसे मुसाफा करते हुए बोला, मेरा ताल्लुक भी खितान ग्रुप से है और मैं आपके अकीदतमंदों में से हूँ जिसका सबूत ये मौजूद है।
اس نے کوٹ کی اندرونی جیب سے وہ نقشہ نکال کر دکھایا جس پر میری تصویر پن کی ہوئی تھی۔ اس کے بعد اس نے نہایت احترام سے ہمیں بیٹھنے کی پیشکش کی اور ہم بیٹھ گئے۔ ستارہ نے کہا، آپ نے ہمیں کیسے پہچان لیا ہادی عظمیٰ؟ وہ بولا، مجھے تو آپ کی ایک ایک حرکت کا علم ہے۔ کیا آپ نے ٹیکسی نمبر 193 سے سفر نہیں کیا جس کا ڈرائیور سیاہ فام عیسائی تھا؟ ستارہ نے کہا، ہم نے غور نہیں کیا ٹیکسی کے نمبر پر، ویسے ڈرائیور افریقی ہی تھا۔ میں نے پوچھا، ہمارا تعاقب تو نہیں کیا گیا؟ وہ بولا، نہیں، کسی کو شبہ نہیں ہو سکا۔ آپ لوگ کیا پئیں گے؟ میں نے کہا، بس بہت شکریہ، اب تو بس آرام کریں گے۔ ہادی نے کہا، اپنا میک اپ اتار لیں، وہ باتھ روم کا دروازہ ہے، میں روانگی کے انتظامات کیے دیتا ہوں۔ پہلے میں نے اور پھر ستارہ نے چہرہ صاف کیا اور اس کے بعد ہم ایک ٹیکسی میں دوبارہ روانہ ہو گئے۔ ہماری دوسری منزل مغربی بیروت کی ایک خوبصورت عمارت تھی جہاں اسد الامین نے ہمارا استقبال کیا۔ پروفیسر اسد الامین ایک خوبصورت شخصیت کا مالک تھا، عمر 50-55 کے لگ بھگ تھی۔ پروفیسر اسد نے کہا، پاکستانی مہمان کو خوش آمدید۔ علی یار خان کا جذبہ چمکتے سورج کی مانند ہے اور ہم اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ستارہ بولی، استاد محترم مجھے اجازت دیں، میرے اہل خانہ میرے لیے بے چین ہوں گے۔ پروفیسر نے اس بات میں سر کو جنبش دی۔ پھر ستارہ مجھ سے مخاطب ہو کر بولی، اچھا علی، یہاں تک پہنچنے کی کامیابی پر مبارکباد قبول کرو، پھر ملاقات ہوگی۔ میں نے خوش دلی سے کہا، ضرور، اور وہ چلی گئی۔ ستارہ کے جانے کے بعد پروفیسر اسد میری طرف متوجہ ہو گئے۔ بولے، تمہاری قیام گاہ اوپری منزل پر ہے، آؤ پہلے تمہیں تمہارا کمرہ دکھا دوں۔ تمہاری ضروریات کے مطابق ساری اشیاء تمہیں فراہم کر دی جائیں گی، لیکن پھر بھی کوئی کمی رہ جائے تو مجھے یقین ہے کہ تم تکلف نہیں کرو گے۔ میں نے پرخلوص لہجے میں کہا، یقیناً، اور پروفیسر مجھے لے کر اوپری منزل کی طرف چل پڑے۔ ایک وسیع اور کشادہ کمرے میں میرے قیام کا بندوبست کیا گیا تھا، جس کی ایک کھڑکی بیروت کی کشادہ اور خوبصورت سڑک پر کھلتی تھی۔ پروفیسر کے جانے کے بعد میں کمرے کے وسط میں جا کھڑا ہوا۔ اس وقت میرے دل میں عجیب سے جذبات ابھر رہے تھے۔ ماضی کی تازہ ہوائیں کانوں میں سائیں سائیں کر رہی تھیں۔ ایک بار پھر میں جد و جہد کے تند و تیز سمندر کو عبور کر کے سکون کی وادیوں میں داخل ہوا تھا، ایک نئی اور طویل جد و جہد کا آغاز کرنے کے لیے۔ پتہ نہیں میرے اہل وطن کو میرے بارے میں کیا اطلاعات ملی ہوں گی، نہ جانے اہل خاندان میرے بارے میں کیسے جذبات رکھتے ہوں۔ میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ طبیعت بہت زیادہ بوجھل ہو گئی تھی۔ میں نے دروازہ بند کیا اور بستر پر لیٹ گیا۔ جوتے اتارنے کو بھی جی نہیں چاہا تھا۔ گزرے ہوئے واقعات میرے ذہن میں کسی فلم کی طرح گردش کر رہے تھے۔ تصور کے ہرے بھرے کھیت، میرا گھر، والد اور دوسرے لوگ، پھر کیلیفورنیا یونیورسٹی، میرا عزیز ترین دوست ہربنس سنگھ، شہناز، پھر جوشو، چائنا ٹاؤن، لندن، اینڈریو، ریٹا اور نہ جانے کون کون۔ بند آنکھوں میں یہ سارے کردار گھومتے رہے، پھر نہ جانے کہاں کھو گئے۔ جب میں بیدار ہوا تو رات ہو چکی تھی۔ میرے ذہن پر سوگوار تاریکی مسلط تھی، لیکن باہر بیروت روشنی کے سمندر میں غسل کر رہا تھا۔ خوبصورت دکانیں کھلی ہوئی تھیں، فٹ پاتھ انسانوں سے بھرے ہوئے تھے اور لبنان کی تاریخ میری نگاہوں کے سامنے آ گئی تھی۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔